नासिर हुसैन शाह इस वक्त मीडिया से बात कर रहे हैं, वो आपको दिखाते हैं। जा रहे हैं और जिस तरह तरक्की हो रही है, जिसका सबूत 2018 के इलेक्शन है। आपने देख लिया कि 2008, 2013 से पीपल्स पार्टी ने सिंध में सीटें ज्यादा ली। ये वो तरक्की की वजह से हुई, वो खिदमत जो पीपल्स पार्टी ने यहाँ के लोगों के लिए की, ये उसका शाखसाना है। ये जो सुन लें, ये जो परसेप्शन क्रिएट किए जा रहे हैं, ये उस तरक्की को रोकने के लिए, ताकि गवर्नमेंट डिस्टेबलाइज हो और ब्यूरोक्रेसी पर, दीगर लोगों पर एक प्रेशर पड़े। आज एक वाहिद चीफ मिनिस्टर था सिंध का, मुराद अली शाह साहब, जो CPEC के लिए, जो सिंध के मंसूबों के लिए बीजिंग गए। आज उनका ECL पे नाम डालना इस बात की साजिश है। ये कड़ी है कि ये नहीं चाहते कि सिंध को उसका ड्यू शेयर जो CPEC में है वो मिले। इसी वजह से उनका नाम बगैर किसी केस के, बगैर किसी ऑथेंटिक सबूत के उनका नाम जो है ECL में डाल दिया गया। बल्कि हमारे दीगर वज़रा का आप सब समझते हैं, JIT पूरी उठा के देख लें, कहीं पे मुकेश चावला का नाम है, कहीं पे इम्तियाज शेख साहब का नाम है, उनको ECL में क्यों डाल दिया गया? एक मरहूम शख्स का नाम भी ECL में डाल दिया गया। इससे साबित हुआ, इस डायरी जो है, डायरीज जो है, तो ये इससे साबित हुआ कि ये सारी रिपोर्ट मन गढ़ंत है। ये सिर्फ और सिर्फ हमारी गवर्नमेंट को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं। मैं आपको यकीन दिलाऊं, ये सारे लोग जो हैं, अब आपने देखा होगा आजकल बड़ी मीटिंगें हो रही हैं, बड़े बड़े GDA ने भी दोबारा मीटिंग बुला ली। मतलब एक कहीं से खबर आ गई कि जी ये रेफरेंस हो गए, ये हो गया, तो जैसे सिंधी में बोलते हैं ना जी, बेगी मची गई, और ये इकट्ठे हो गए, इन्होंने मीटिंगें बुला दी और इन्होंने दूसरी चीजें करके देखिए, मैं आपको एक अर्ज करूं, अली गौर मेहर जो हैं वो अपनी जगह पे, उनकी अपनी हैसियत इज्जत अपनी जगह पे है, लेकिन सियासी तौर पर ये सब खोखले हैं। पीपल्स पार्टी के सामने ये कुछ भी नहीं है। ये जाती तौर पर एक आध सीट पर तो जरूर रह सकते हैं, लेकिन ये पीपल्स पार्टी का मुकाबला नहीं कर सकते। और बल्कि मैं आपको एक अर्ज करूं, ये एकदम ही, ये खुरम शेर जमा, ये जी वो अलीम आदिल शेख जो 6000 वोट लेके जीता और अब बड़ी बड़ी बातें करता है, ये फवाद चौधरी जो फसाद और फराड चौधरी है, वो जो दूसरा इनका वजीर है चौहान जो है, वो देखे किस तरह की बातें करता है। तो ये सिर्फ इनकी बातें हैं। ये जिस तरह नून लीग के गुलू भट्ट थे ना, वो मूंछों वाला, दाढ़ी वाला, ये PTI के गुफ्तार के गुलू भट्ट हैं। ये सिर्फ बातें कर सकते हैं। अलग-अलग किनकी अलग-अलग मुलाकातें की और कुछ टास्क भी दिया है आपको बिलावल ने, क्या टास्क दिए? मैं आपको बताऊं, कोई अलग अलग मुलाकात नहीं हुई। चीफ मिनिस्टर साहब मेरे बॉस हैं, मेरे बहुत सपोर्टर हैं, और हम लोगों की एक ही टीम है, और मैं उनके साथ हूं और साथ रहूंगा। और कोई अलग मुलाकात नहीं हुई। मेरी 2-3 ब्रीफिंग थी कुछ डिपार्टमेंट की, क्योंकि हम लोग जो प्रिजन एक्ट है, जो अमेंडेड एक्ट है, जिसमें बहुत बेहतरी लाई गई है, वो पेश करना है हमने। वाइल्ड लाइफ का डिपार्टमेंट मेरे पास है और फॉरेस्ट का डिपार्टमेंट भी है, उसका एक्ट हम ला रहे हैं, वो पेश करना है। कुछ और डेवलपमेंट की स्कीम्स थी। दूसरा दूसरा मैंने 20 से 22 की फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने की बात। और कल फवाद चौधरी आ रहे हैं सिंध में, लाड़काना, बदीन, घोटकी जा रहे हैं, उसके बाद इमरान खान आएंगे, सदर भी जा रहे हैं घोटकी। क्या अनवर सिंह आपके अराकीन चल जा रहे हैं? मैं आपको एक असेंबली का इजलास बुला रहे हैं क्या आप लोग? अगर मुमकिन गिरफ्तारियां हुई तो पीपल्स पार्टी के सिंध हुकूमत चलाने के हवाले से क्या हिकमत अमली बनाएगी? देखिए, मैं आपको एक अर्ज करूं कि ये सारी चीजें ऐसी हैं, क्यास आ रही हैं, कुछ भी नहीं है। हमें देखें, हम ये जो बात कर रहे हैं, ये जो फरिश्ते, ये PTI वाले तो फरिश्ते हैं ना, नए, हम सब तो बहुत बुरे थे। ये फ्लोर क्रॉसिंग को सपोर्ट करेंगे, ये हॉर्स ट्रेडिंग को सपोर्ट करेंगे, जिस तरह की इनको शर्म आनी चाहिए। ये जो बात करते हैं कि जी इतने लोगों से हमारा राब्ता हुआ है, तो भाई अगर आपका राब्ता हुआ है तो आप फ्लोर क्रॉसिंग कराएंगे, आप हॉर्स ट्रेडिंग करेंगे, खरीदो फरोख्त करेंगे हमारे MPs की, हमारे MNAs की, फिर जाके आप, क्योंकि सिंध गवर्नमेंट
واحد گورنمنٹ ہے جو مضبوط گورنمنٹ ہے, جس کے پاس ایک پارٹی کے 99 ممبر ہیں جو چیف منسٹر پر اعتماد کرتے ہیں. یہ جو خود مانگے تانگے کی لڑکھڑاتی ہوئی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جو خود اس وقت ہچکولے کھا رہی ہے, یہ ہمیں ڈی اسٹیبلائز کرے گی. یہ صرف بات سنیں, یہ صرف خبروں کی حد تک ہے, یہ آپ کے صرف میڈیا پہ آتی ہے, ادروائز کچھ بھی نہیں ہے. اور بلکہ ہمیں اگر ہماری قیادت ہمیں ان ساری چیزوں سے روکتی ہے, لوگوں کے لیے سنیں ایک سیکنڈ, اگر ہمیں ہماری قیادت اجازت دے تو ہم ان کو بہت بڑے اپسٹ دے سکتے ہیں. ان کے بہت سے لوگ ان سے نالا ہیں, ان کے جو الائز ہیں, ان کے جو پارٹی کے لوگ ہیں, وہ خود ان سے نالا ہیں, لیکن ہماری قیادت اصولی سیاست کرتی ہے. ایک منٹ یار, شاہ صاحب یہ ساری سازش گھوٹکی میں ہو رہی ہے اور آپ کے گھوٹکی والوں سے بہت اچھے تعلقات ہیں, تو کیا آپ اس سازش کا حصہ ہیں یا آپ اس سازش کو کم کرنے میں کوئی مدد کریں گے؟ دیکھیں, میں آپ کو عرض کروں, یہ صرف خبروں کی حد تک سازشیں ہیں. گورنر صاحب وہاں پہ جو ریزورٹ ہے, جو سفاری بنی ہوئی ہے, شکارگاہ بنی ہوئی ہے, وہاں پہ ان کا وزٹ ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور خانگڑھ والوں سے میرے تعلقات ہیں, سردار محمد بخش بھی انہی تعلقات میں آتے ہیں, سردار علی محمد یا سردار راجہ خان اور سردار علی گور خان, دو ہماری پارٹی میں ہیں اور وہ بالکل ساتھ ہیں چیئرمین صاحب کے. لیکن میں نے جیسے آپ کو پہلے کہا کہ یہ باقی جتنی شخصیات ہیں, یہ جتنے بھی جی ڈی اے کے پہلوان ہیں, یہ سب ایک آدھ سیٹ پر تو اپنا اثر رسوخ رکھ سکتے ہیں, باقی یہ سب خالی ڈبے ہیں. ان کا کوئی اس طرح کا چیز نہیں ہے کہ جو ہمیں ڈی اسٹیبلائز کر سکے. ایک عرض کر دوں کہ میں پیپلز پارٹی کا کارکن ہوں, جو بار بار آپ سوال کر رہے ہیں سردار علی گور خان کا, تو میں ان کو خیر آباد کر چکا ہوں. سیاسی طور پر ہمارا کوئی ساتھ نہیں ہے, نہ رہے گا. یہ بتائیے, سردار علی اور دبئی کے ایک شہزادے نے گھوٹکی میں آپ نے دونوں بہن برادری کو ایک کرنے کی کوشش کی تھی, جس میں آپ ناکام ہو گئے, کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں, الیکشن سے پہلے ہم نے کوششیں ضرور کی تھی. ملاقات پرسوں جب زرداری صاحب آئے تھے, آپ کے شہزادے جو دبئی کا ہے, آپ اس کے ساتھ ملے تھے, بالکل نہیں. سن لیں, میری کسی شہزادے سے ملاقات نہیں ہوئی. 27 کو ہمارا وہاں پہ آپ کو پتا ہے بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے بی بی کی شہادت کا. 28 کو پریزیڈنٹ صاحب وہاں پہ آ گئے. تو یہ ساری ایسی افواہیں ہیں, کوئی ان میں صداقت نہیں ہے. میرا عرض یہ تھا کہ بلوچستان میں مسئلہ یہ ہوا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ وہ چیف منسٹر کو پہلے ہی خیر آباد کر چکے تھے, اور وہاں پہ ایک بات سن لیں پورا, اگر آپ پوری چیز کو واپس جا کے دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس وقت جو افواہیں تھیں کہ الیکشن ہی نہیں ہوں گے, بلوچستان کا جو پرابلم کریٹ ہوا تھا وہ اس کی ایک کڑی تھی. اس کو زرداری صاحب نے سیاسی بصیرت سے حل کیا. اگر اس وقت وہ اپنا لیڈر آف دا ہاؤس نہ چنتے اور وہ اسمبلیاں ڈیزالو ہو جاتی بلوچستان کی, تو اس وقت اس کا اثر دوسری اسمبلیوں پہ بھی پڑتا. اب یہ ساری سیاسی بصیرت کا کام ہوتا ہے. یہ جو آج کل والی باتیں یہ ان سے اس کی مماثلت نہیں ہے. رہنما پی پی ناصر حسین شاہ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. یہ لوگ نہیں چاہتے کہ سندھ اور اس کو حقوق نہ ملیں, اس لیے وزیر اعلیٰ کا نام ECL میں ڈالا گیا. یہ سازش ہے ہماری حکومت گرانے کے لیے. سندھ حکومت واحد حکومت ہے جو مضبوط ہے.